औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं आपके हाथ में जो रूहानियत के साइन होते हैं, जो इंसान के अंदर स्पिरिचुअलिटी पाई जाती है, उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा। इस टॉपिक पे मैं पहले भी 2-3 दफ़ा वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन हर दफ़ा मेरी कोशिश ये होती है कि हर दफ़ा कुछ नई रिसर्च आपके साथ डिस्कस की जाए, कुछ नई बातों का इजाफा किया जाए, ताकि वो लोग जो पहले इस टॉपिक पे वीडियो देख चुके हैं उनके इल्म में भी इजाफा हो, और जो बिल्कुल जिन्होंने इस टॉपिक पे वीडियो बिल्कुल देखी कोई नहीं है, तो उनके लिए तो ये बड़ी ज़बरदस्त वीडियो होगी। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी कहते किसे हैं। देखिए, आप किसी भी मज़हब के साथ ताल्लुक़ रखते हो ना, तो हर मज़हब में जो मज़हब है वो इंसान को ये बताता है कि आप अल्लाह ताला के कैसे करीब हो सकते हैं और क्या क्या आप तरीक़ाकार इख्तियार करेंगे कि आप अपने पाक रब के ज़्यादा करीब हो सकेंगे। तो उसके लिए ज़रूरी होता है रूहानियत, यानी कि रूह से रूहानियत निकला है लफ्ज़। रूह क्या है? रूह अल्लाह ताला का एक अमर है, जिसको अल्लाह ताला ने फरमाया कि रूह जो है वो अल्लाह का अमर है, तुम इसकी बारीकियों में नहीं जा सकते, तुम रूह को समझ नहीं सकते कि रूह क्या चीज़ है। बस ये समझ लो कि रूह अल्लाह का एक अमर है। अब रूह जो है वो अल्लाह ताला के अंदर से ही निकली है, चाहे वो हवा है, वो कोई भी चीज़ है। वो पाक रब ने कहा कि मैंने आदम में अपनी रूह फूंकी। तो जब रूह फूंकी तो रूह से यही पता चलता है कि रूह जो है वो हवा टाइप या रोशनी टाइप कोई इस तरह का मिक्सचर लगता है। तो जो रूह है, अब रूह को मौत कोई नहीं है। रूहानियत जो है वो अपनी रूह की स्टडी है कि हम अपनी रूह को पाक करें, और जब रूह पाक हो जाती है, और उसको पाक करने के मुख्तलिफ तरीके हैं, हर मज़हब ने अलग अलग तरीके बताए हैं। इस्लाम में भी स्पिरिचुअलिटी जो है ये एक बड़ी इसके डिटेल के साथ इसके मुराकबे वगैरह बताए गए हैं। बड़े इंसान को चिल्ले काटने पड़ते हैं, तब जाके इंसान अपना एक मुर्शद भी तलाश करता है। फिर मुर्शद जो है उसकी मदद से आपके नफ्स की सफाई भी होती है, आपकी रूह की सफाई भी होती है, और नफ्स को आपने अपने काबू में करना होता है। तो यूँ समझ लें कि आपकी बॉडी के अंदर एक नफ्स पाया जाता है, ठीक है, और शैतान जो है वो भी आपके सीने के अंदर, आपके दिल और दिमाग के अंदर बैठा हुआ है। तो एट अ टाइम इंसान की दो दुश्मनों के साथ जंग हो रही है। नफ्स जो है ना वो तो इंसान के अंदर ही है, उसका नफ्स जो है जो उसके अंदर जिनसी ख्वाहिशात भी उभारता है, जो इंसान को बड़ी गुमराही और गलत कामों की तरफ भी लेके जाता है और इंसान से गुनाह करवाता है। इंसान के अंदर जितनी भी हवस और लालच है, चाहे वो रुपये पैसे की लालच हो, चाहे औरत की लालच हो, नफ्सानी ख्वाहिशात हो, इन सब का ताल्लुक नफ्स के साथ है। और शैतान का काम है कि उस नफ्स को और ज़्यादा उभार देना, उसको और ज़्यादा, जिनकी जब ये उभारेगा तो इंसान के अंदर ये जो जिनसी ख्वाहिशात या दुनिया की जो लालच है, हवस है, वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो शैतान आपका खुला दुश्मन है। अल्लाह ताला ने भी बता दिया कि शैतान आपका खुला दुश्मन है। तो अपने नफ्स को काबू में रखना, नफ्स पर काबू पाना, और अपने कल्ब की, अपने दिल की, अपने कल्ब की सफाई करना। क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं कहीं पे भी नहीं रहता, मैं इंसान के दिल में रहता हूं। तो दिल जो है वो असल में इंसान का कल्ब है। जो कल्ब है उसी के अंदर खुदा ताला का डेरा है।
اب خدا تعالیٰ ہر دل میں تو ڈیرے نہیں لگائے گا، ڈیرے تو اللہ تعالیٰ اسی کے دل میں لگائے گا جس کے دل میں اپنے پاک رب کے ساتھ یارانہ لگانے کی تڑپ ہوگی، جو اپنے پاک رب کو تلاش کرے گا، جو دیوانہ وار پاک رب سے عشق کرے گا۔ جب عشق کی آگ اس کے دل میں بھڑکے گی، پھر وہ ایک مرشد کامل بھی تلاش کرے گا، اور پھر مرشد کامل جو ہے وہ اس کے قلب کی صفائی بھی کرے گا، اس کے نفس کو بھی قابو کرنا سکھائے گا۔ اور کیا یہ چیزیں اتنی آسانی کے ساتھ قابو میں آ جاتی ہیں؟ کیا نفس پر قابو پانا، شیطان پر قابو پانا انسان کے لیے اتنا ہی آسان ہے؟ نہ جی نہ، بالکل آسان کوئی نہیں ہے۔ یہ جو ایک سال میں ایک مہینہ آپ روزے رکھتے ہیں نا، آپ سمجھ لیں کہ نفس کو کمزور کرنے کے لیے اور انسان کے اندر جو روحانیت ہوتی ہے ان طاقتوں کو بیدار کرنے کے لیے روزہ وہ واحد عبادت ہے جو انسان کی اسپرچویلٹی کو بڑھاتا ہے۔ کیونکہ نفس جب ہم پیٹ بھر کر کھانا کھاتے ہیں تو نفس بھی جوں آپ کا جسم موٹا ہوتا جاتا ہے نا، طاقتور ہوتا جاتا ہے، ایسے ہی آپ کے اندر جو آپ کا نفس ہے وہ بھی موٹا تازہ ہوتا جاتا ہے۔ اور جو فقیر لوگ ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ نفس جو ہے جیسے کالا کتا لالچی ہے نا، اسی طرح لالچ کا کتا آپ کے اندر موجود ہے، اور یہی لالچ کا کتا آج آپ کو ساری دنیا کے انسانوں میں جتنی آپ کو دنیا میں ظلم ہوتا نظر آتا ہے، یہ جو جنسی ریپ ہوتے نظر آتے ہیں، آپ کو زنا ہوتا نظر آتا ہے، لوٹ مار مال کی کرپشن آپ کو نظر آتی ہے، انسان ظالم سنگ دل اور بیڑیا بنا ہوا ہے، یہ اصل میں اسی نفس کی سرکشی ہے۔ تو اسلام کی جتنی بھی عبادات ہیں، چاہے نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، ساری عبادتیں انسان کے اندر روحانیت، اسپرچویلٹی پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ساری عبادات رکھی ہیں۔ جب آپ وضو کرتے ہیں تو یہ آپ کے ظاہری بدن کی صفائی ہوتی ہے، اور جب آپ نماز پڑھتے ہیں خشوع اور خضوع کے ساتھ تو آپ کی روح کی صفائی، آپ کے نفس کی صفائی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور روزہ جو ہے، جو آپ بھوکے پیاسے رہتے ہیں سارا دن، تو بھوکا پیاسا جو جسم ہے نا، بھوکا پیاسا جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے انسان بھوک برداشت کرتا ہے، پیاس برداشت کرتا ہے، وہ چیز آپ کے اندر زبردست قسم کی روحانیت، اسپرچویلٹی پیدا کرتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب رمضان کا مقدس بابرکت مہینہ آتا ہے تو رونقیں لگ جاتی ہیں، ہر طرف آپ کو رونق نظر آتی ہے، خوبصورت ماحول ہوتا ہے، اور آپ کو مسجدیں بھری نظر آتی ہیں، اور مسلمانوں کا جو ہوتا ہے نا وہ ایک جذبہ، وہ آپ کو پھر مساجد میں نظر بھی آتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ جو نفس ہے وہ اتنا ظالم کالا کتا ہے جو ہمارے اندر ہوتا ہے، وہ دیکھ لیں کہ بازار میں چیزیں ہم مسلمان لوگ پہلے سے زیادہ مہنگی کر دیتے ہیں، تو اصل میں یہ نفس جو اندر کا کتا ہے وہ مرتا تو نہیں ہے نا، وہ نہیں مرتا، تو اس کو مارنا ہی سب سے مشکل کام ہے۔ جب انسان اپنے اندر کے نفس کو مار لیتا ہے، اپنی اندر کی لالچ کو ختم کر لیتا ہے، اس چیز کا نام ہے روحانیت۔ روحانیت کے ٹاپک پہ میں نے ویڈیو بڑی زیادہ دفعہ بنائی ہیں، لیکن اتنی ڈیٹیل کے ساتھ میں نے روحانیت کو ڈسکس نہیں کیا، نفس کو ڈسکس نہیں کیا، تو آگے نفس کی بھی بڑی قسمیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو چلیں یہ پھر کسی ٹائم پہ جو نفس کی قسمیں ہیں ان پہ بھی ہم بات کریں گے، لیکن آج یہ ٹاپک ہے کہ آپ کے ہاتھ میں وہ کون سے سائن ہیں جو آپ کو پاک رب کے قریب لے جاتے ہیں۔ اچھا، اب لوگ جو ہیں نا وہ اتنے جاہل ہیں، اتنے نان سینس ہیں، کچھ لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تو شرک ہے، یہ ہے، وہ ہے۔ اللہ کے بندو، پہلے یہ تو دیکھو میں بات کیا کر رہا ہوں، میں اسی پاک رب کی بات کر رہا ہوں جس نے یہ لائنیں ہاتھ پر ڈرا کی ہیں، جس نے یہ لائنیں بنائی ہیں۔ انہی لائنوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ کون کتنا رب کے قریب ہوگا۔ تو بات کو سمجھو، اس میں شرک والی کوئی بات نہیں ہے۔ شرک تو تب ہوگا نا کہ ہم
اللہ تعالیٰ کی جگہ کسی اور کو رب بنائیں، کسی اور کو ہم خدا سمجھیں. میرا تو یہ ایمان ہے، بلکہ آپ سب کا ایمان ہے کہ ہم سب کو پاک رب نے پیدا کیا ہے. ہم سب اللہ تعالیٰ کی جیتی جاگتی نشانی ہے. ہمارا سارا جسم اور یہ جو ہاتھ ہے اور یہ ہاتھ پر جو بنی ہوئی لکیریں ہیں، یہ بھی میرے پاک رب کی سب سے بڑی نشانی ہے. تو اس کو حرام حرام کہنے کے بجائے اس کو پاک رب کی نشانی سمجھ کے کیوں نہیں سمجھتے؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ میں مجھ تک پہنچنا ہے تو میری نشانیوں کے ذریعے مجھ تک پہنچو. تو قرآن کی کس آیت میں آیا ہے کہ ہاتھ کی لائنوں کو اگر آپ پڑھو گے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے؟ کیونکہ یہ میں اس مطلب یہ جواز اس طرح پیدا ہو رہا ہے کہ پورا جسم، جب اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ پورا انسانی جسم، سارے کا سارا انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، تو اے انسان تو اپنی باڈی پر، اپنے جسم پر غور کر. تیرے اندر میں نے پتہ نہیں کتنے ہزار جہان میں نے تیرے اندر پیدا کیے ہوئے ہیں. انسان کوئی معمولی چیز نہیں ہے. انسان کو اپنی طاقت کا پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے اندرونی طور پر جو ایک روح کی پاور ہے وہ کتنی پاورفل ہے. بھائی دیکھیں، آپ آسمانوں تک اڑ سکتے ہیں، فلائی کر سکتے ہیں. آپ کے باڈی کے اندر سے کتنی ہی باڈیاں نکل سکتی ہیں. آپ ایٹ اے ٹائم آپ پاکستان میں بھی ہو سکتے ہیں، آپ سعودی عرب حج بھی کر سکتے ہیں. تو یہ روحانیت کی جو انتہا ہے نا، میں وہ باتیں کر رہا ہوں، تو وہ ابھی آپ کو سمجھ نہیں آئیں گی. ٹھیک ہے، تو ابھی ہم جو روحانیت کی جو ابتدائی مراحل ہیں ہم ان کی بات کرتے ہیں، کیونکہ اگر ہم روحانیت کی زیادہ باریکیوں میں چلے جائیں گے تو وہ باتیں پھر جو تو صاحب علم لوگ ہیں ان کو تو میری باتیں میرے پلے پڑ جائیں گی، ان کو ہضم بھی ہو جائیں گی. لیکن وہ لوگ جن کی چھوٹی سوچ ہے، چھوٹا دماغ ہے، شاید ان کو میری یہ باتیں ہضم نہ ہو سکیں. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ روحانیت کے بارے میں غور کرنا شروع کریں اور آپ اپنے نفس پر قابو پائیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کے اندر بھی روحانیت، اسپرچویلٹی جاگے گی. روحانی جو ایک پاور ہوتی ہے، اس کی ایک قوت ہوتی ہے، وہ روحانی جو قوتیں ہوتی ہیں وہ انسانی جسم کے اندر بیدار ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اب سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ روحانی ہاتھ ہوتا کون سا ہے. دیکھیں، جب آپ کی ہتھیلی لمبی ہو اور آپ کی انگلیاں بھی لمبی ہوں، ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کے بڑے قریب ہوتے ہیں. اور یہی اپنے پاک رب، یہ جذباتی بھی بڑے ہوتے ہیں اور ہر کام میں بڑی شدت پسند کرتے ہیں. تو بالکل آپ کو جو بھی اللہ کا نیک بندہ، اللہ کا پاک ولی نظر آئے گا، اس کی ہتھیلی آپ کو تھوڑی پتلی نظر آئے گی، لمبی نظر آئے گی، انگلیاں بھی آپ کو لمبی نظر آئیں گی، گانٹھ دار انگلیاں ہو سکتی ہیں، گانٹھیں بنی ہوں گی جوڑوں پر، اور لمبی انگلیاں ہوں گی اور ہتھیلی بھی لمبی ہوگی، جیسے آپ کو یہ ہاتھ نظر آ رہا ہے. اور زیادہ پرگوشت ہتھیلی نہیں ہوگی، کیونکہ جو اللہ کا نیک بندہ ہوگا، جو اسپرچول ہوگا، وہ بڑا آپ کو دبلا پتلا سلم نظر آئے گا. وہ موٹا تازہ ہٹا کٹا نہیں ہوگا. موٹا تازہ ہٹا کٹا ہوگا پھر تو اس کا نفس، اس کا وہ بہت زیادہ اس کے اندر وہ شدید برا نفس اس نے اپنے اندر پالا ہوا ہے. اگر وہ اس کے اندر بہت زیادہ وہ موٹاپے کی طرف مائل ہے، تو اللہ کے جو ولی ہوں گے وہ آپ کو بھوکے پیاسے، روزہ رکھنے والے اور سلم سمارٹ نظر آئیں گی. ان کی ہتھیلی بھی آپ کو بڑی سلم سمارٹ نظر آئے گی، لمبی ہتھیلی ہوگی اور انگلیاں بھی لمبی ہوں گی. اور اب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ آپ کو ان کا، اب یہ دیکھیں اس ہاتھ میں آپ کو انگوٹھا تھوڑا چھوٹا نظر آ رہا ہے، یہاں تک انگوٹھے کا سائز ہے. تو یہاں تک انگوٹھے کا سائز ہوگا تو بندے کے اندر نیگیٹیوٹی آنا شروع ہو جائے گی. بے شک یہ آپ کے اندر اسپرچویلٹی اس ہاتھ کے اندر نظر آئے گی، آپ کو کچھ چیزیں نظر آئیں گی، لیکن انگوٹھے کا چھوٹا ہونا جو ہے وہ جو جس قدر پاور چاہیے تھی اتنی پاور یہ بندہ حاصل نہیں کر پائے گا. انگوٹھا یہاں تک اتنا لمبا ہونا چاہیے، مضبوط اور لمبا انگوٹھا. وہی نفس کے خلاف صحیح جہاد کر سکتے ہیں، وہی شخص اپنے نفس پر قابو پا سکتا ہے. جب آپ کا انگوٹھا چھوٹا ہوگا تو آپ کے اندر شدید نفسانی خواہشات ہوں گی اور آپ شیطان کے بہکاوے میں آ جائیں گے. اب جناب شارٹ کر کے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ کے ہاتھ میں
खूबसूरत ये आंख बन रही है इस तरीके से, यहाँ पे इस तरीके से बुद्धाई बन रही है। तो आपके अंदर बहुत ज़्यादा रूहानियत हो सकती है, स्पिरिचुअलिटी हो सकती है, आप अल्लाह ताला के बहुत ज़्यादा करीब होंगे, सच्चे ख्वाब आएंगे आपको अल्लाह ताला के, आप बहुत ज़्यादा करीब होंगे। इसके अलावा यहाँ पे ये होती है आपकी शहादत की उंगली। यहाँ पे देखिए ये इनके हाथ में रिंग बना भी हुआ है, तो ये रिंग जितना बड़ा खूबसूरत गुलाई में होगा ना, इस तरह डबल, ये इन दो उंगलियों के बीच से शुरू होगा और ऐसे, और ये गुलाई में होगा। तो ये अगर डबल होगा तो आपके पास डबल रूहानी पावर आएगी, सिंगल होगा तो सिंगल रूहानी पावर आएगी, और जितना ये गुलाई में होगा इसको इतना अच्छा माना गया है, इतनी ज़्यादा आपके पास ज़बरदस्त रूहानी पावर होगी। बाज़ दफ़ा यहाँ पे ना ये रिंग के बजाय आपको यहाँ पर ऐसी सीधी लाइनें भी कुछ लोगों की होती हैं। तो जो सीधी लाइनें होती हैं ये किसी हद तक इसको आप स्पिरिचुअलिटी की लाइन्स कह सकते हैं, क्योंकि ऐसे लोगों के पास दीनी नॉलेज बहुत अच्छा होता है। ऐसे लोग जो मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं, जो प्रोफेसर हजरात होते हैं, या दीनी स्कॉलर लोग होते हैं, उनके हाथ में आपको ये लाइनें नजर आएंगी। ये लोग अपने नॉलेज की वजह से दुनिया में नेम फेम भी हासिल करते हैं, और अपने नॉलेज की वजह से रुपया पैसा भी, दौलत भी कमाते हैं, और कुछ ना कुछ ये इनके अंदर रूहानियत भी पाई जाती है, स्पिरिचुअलिटी इनके अंदर पाई जाती है। इसके बाद ये तो मैंने बताया कि ये शहादत की उंगली के नीचे। अब रिंग ऑफ सैटर्न, यहाँ पर भी एक रिंग पाया जाता है। अच्छा, ये रिंग इतना अच्छा नहीं समझा जाता वैसे आमतौर पर, जो दुनियावी लोग होते हैं उनके हाथ में ये बिल्कुल रिंग अच्छा नहीं समझा जाता, क्योंकि ये इंसान को मायूसी, डिप्रेशन, तन्हाई की तरफ लेके जाता है अगर ये वाला साइन हो। लेकिन अगर यहाँ पर ये रिंग टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। अगर रिंग टूटा हुआ होगा तो आपके अंदर शदीद मायूसी, डिप्रेशन, ये चीज़ें बढ़ जाएंगी। और अगर दिमाग की लकीर बहुत ज़्यादा नीचे की तरफ झुक जाए, ऐसे नीचे मून की तरफ चली जाए, तो ये आपके अंदर ये चीज़ और ज़्यादा शिद्दत के साथ आपके अंदर मायूसी, डिप्रेशन, तन्हाई, ये चीज़ें आपके अंदर आना शुरू हो जाएंगी। और स्पेशली उस वक्त सूरत ज़्यादा ख़राब हो जाती है जब ये टूटा हुआ हो। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो बिल्कुल माशरे से अलग थलग हो जाते हैं, गोशनशीन हो जाते हैं। ऐसे लोगों के अंदर खुदकुशी के ख्यालात इनको आना शुरू हो जाते हैं, स्पेशली जब यहाँ पर कोई क्रॉस का साइन भी हो, इसके ऊपर ऐसे क्रॉस का साइन आ जाए, क्रॉस का साइन आ जाए, ऐसे जजीरा बन जाए। ना जजीरा यहाँ पे सही होता है, ना क्रॉस का साइन सही यहाँ पे होता है, क्योंकि ऐसा इंसान जो होता है फिर वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन की तरफ चला जाता है और बहुत ज़्यादा मायूसी की तरफ चला जाता है। रूहानियत के लिहाज से इसको इसलिए अच्छा माना गया है कि अगर यहाँ पे खूबसूरत सलामत होना चाहिए, टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि रूहानियत में आपको मखलूक से थोड़ा सा किनारा कश होना पड़ता है और अपने रब के साथ लो लगानी पड़ती है। तो जब ये वाला रिंग आपके हाथ में होगा तो आपके दिल के अंदर वो जो दुनिया की शदीद मोहब्बत होती है वो निकल जाती है, बल्कि आप दुनिया को छोड़ के अपने पाक रब के साथ जुड़ने लगते हैं। तो ये रिंग इस लिहाज से रूहानियत और स्पिरिचुअलिटी की जो एक मनाजिल होती हैं वो तय करने में इस रिंग का एक अपनी जगह पे एक किरदार है कि ये जिसका यहाँ पे रिंग टूटा हुआ नहीं होगा, खूबसूरत रिंग होगा, तो ये ऐसे लोग रूहानियत की तरफ जाएंगे, स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाएंगे। और स्पेशली अगर यहाँ पे ये ट्राइंगल का साइन भी बना हो या ट्राइंगल वैसे सैटर्न पे आ जाए, तो ऐसे लोग जो होते हैं वो अमलियात वगैरह भी करते हैं, चिल्ला भी काटते हैं, और बड़े ज़बरदस्त जो है ना इनके जो अमल होते हैं, जो ये अमलियात सीखते हैं, उनमें असर भी होता है। लेकिन अगर यहाँ पे क्रॉस का साइन हो, यहाँ पे इस तरीके से क्रॉस का साइन हो सैटर्न पे, तो फिर ऐसे लोग काला इल्म सीखते हैं और अपने इल्म से दूसरे लोगों को नुकसान भी पहुंचाते हैं। तो क्रॉस का होना इतना अच्छा नहीं माना गया। अब यहाँ पे एक और साइन है गर्डल ऑफ वीनस। तो गर्डल ऑफ वीनस जो है वो कहाँ से शुरू होता है, वो यहाँ से शुरू होगा, और ये शहादत की उंगली और सैटर्न फिंगर के बीच में इस तरीके से ये कोस बनती है। तो ये जो कोस है ये आपके अंदर आपको जज्बाती बहुत ज़्यादा बना देती है, पाक रब के आप बहुत ज़्यादा करीब होते हैं, रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, जो आपकी जो अंदरूनी पावर्स होती है ना वो पूरी ताकत के साथ जागती हैं जब ये कोस आपके हाथ में मौजूद हो। लेकिन ये टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। अगर ये साबित कोस है तो आप बड़ी खूबसूरत शायरी लिखने वाले हो सकते हैं, बहुत अच्छे राइटर हो सकते हैं, बहुत अच्छे मुसव्विर हो सकते हैं। आर्टिस्टिक क्वालिटीज और तख्लीकी सलाहियतें अरूज पर होती हैं जब आपके पास ये वाली कोस हो।
लेकिन यही कोर्स अगर आपके पास टूटी हुई हो, ये टूट टूट कर चले और यहाँ पर अगर क्रॉस का साइन भी आ जाए, तो फिर क्या होगा कि आपके अंदर सेक्सुअलिटी बढ़ जाएगी। जो लोग ब्लू मूवीज देखते हैं और गलत कामों की तरफ चले जाते हैं, फिर वो बजाय सेक्सुअलिटी इनके रूहानियत के आप सेक्सुअलिटी और गुमराही की तरफ चले जाते हैं जब आपका ये गर्डल ऑफ वीनस टूटा हुआ होता है। तो ये भी एक रूहानियत का साइन है, बशर्ते कि ये टूटा हुआ ना हो। तो ये दोबारा आप सुन लें, आपके पास ये जो रिंग ऑफ जुपिटर है ये खूबसूरत होना चाहिए, इतना ही बड़ा। आपके पास ये वाला रिंग जो है ये भी टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। और उसके बाद आखिर में बात आई थी इस गर्डल ऑफ वीनस की, ये भी आपके पास इस शक्ल में होना चाहिए। ये 3 साइन अगर आपके पास मौजूद हैं और यहाँ पे आंख भी बन रही है, तो आप अपने पाक रब के बहुत ज़्यादा करीब होंगे। इसके बाद एक और साइन है, देखें, ये है आपकी किस्मत की लकीर, ये है आपकी दिमाग की लकीर, ये है आपकी दिल की लकीर। आप बिल्कुल इसी की सीध में यहाँ पे एक खूबसूरत अकेला क्रॉस बने, तो ये भी आपके अंदर रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, ये चीज़ें पैदा करेगा। आप एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, हिप्नोटिज्म, टेलीपैथी, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह की जो अकल्ट साइंस के जो मज़ामीन है आप इनमें दिलचस्पी लेंगे। आप बहुत अच्छे पामिस्ट बन सकते हैं। आपके अंदर बेपना और रूहानी पावरें पाई जाती हैं अगर यहाँ पे आपको क्रॉस का साइन मिलता है। तो ये जनाब साइन हो गए। इसके बाद आपकी दिल की लाइन जो है वो अगर यहाँ से सीधी यहाँ तक जाए, बहुत ऊपर तक, जुपिटर माउंट के बहुत ऊपर तक जाए और यहाँ जाके ये 2 शाखा या 3 शाखा हो, तो ऐसे लोग भी अपने पाक रब के बड़े करीब होते हैं और ऐसे लोग भी सखी भी होते हैं और ऐसे लोग भी रूहानी मनाज़िल जल्दी तय करते हैं। आपके पास एक खूबसूरत जिंदगी की लकीर है। दिमाग की लकीर भी आपकी ना, ये ब्रेन लाइन है, ये आपका मून का एरिया, तो ये दिमाग की लकीर भी आपकी मून के एरिया की तरफ आए तो ये आपके अंदर ज़्यादा रूहानियत पैदा करती है। अगर आपकी दिमाग की लकीर बिल्कुल सीधी रहे तो आपके अंदर स्पिरिचुअलिटी की कमी आ सकती है, फिर आप ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाते हैं, ज़्यादा आप दौलत और रुपये पैसे के चक्कर में पड़ जाते हैं। लेकिन जब आपकी दिमाग की लकीर मून माउंट की तरफ आती है, नीचे की तरफ, लेकिन ये बहुत ज़्यादा नीचे की तरफ, यूं नीचे की तरफ ज़्यादा ना आए, अगर बहुत ज़्यादा नीचे की तरफ आए तब भी इंसान मायूसी, डिप्रेशन और नफ्सियाती पेशेंट बन जाता है, उसको हम अच्छा नहीं समझते। एक हद तक ये अगर मून की तरफ झुके तो आपके अंदर रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, ये चीज़ें आपके अंदर पाई जाती हैं। बाकी यहाँ पे खूबसूरत आंख का पाया जाना, इसको भी अच्छा माना गया है। इसके अलावा लास्ट में मैं आपको बता दूँ, ये तकरीबन 1 लाख लोगों में से ना किसी एक इंसान के हाथ में ये वाला साइन होता है। ये जी खत्ते बजदान, ये मून माउंट पर होता है और इसको आप अच्छे तरीके से फिर दोबारा देख लें, और ये कर्व की शक्ल में होगा, ऐसे यूं। जितना ये कर्व में होगा ना ऐसे, इतनी आपके अंदर रूहानियत ज्यादा पाई जाती है। ये याद रख लें कि ये मरकरी माउंट पे आएगा, ठीक है, ये मरकरी माउंट पे आएगा। और अगर ज्यादा छोटा होगा तो हो सकता है ये जो बैरूनी मंगल है ये इधर तक ही रहे, थोड़ा छोटा रहे। बस दफा ये मरकरी माउंट तक ऊपर तक चला जाता है और ये शुरू मून से होता है। और याद रखें, शोहरत की लाइन और इसमें फर्क होता है, ये याद रख लें। शोहरत की लाइन आपकी सन माउंट पे आएगी, तो ये सन माउंट की तरफ ये लाइन नहीं जाती, बल्कि ये लाइन मून से शुरू होकर मरकरी की तरफ जाती है, ठीक है। और इसे कहते हैं खते वजदान। ये या तो बादशाहों के हाथ में नजर आता है या जो अल्लाह के पाक वली होते हैं जिनकी 6 सेंस बड़ी कमाल की होती है, ये उनके हाथ में नजर आता है। और वक्त से पहले इनको सच्चे ख्वाब आते हैं और बहुत सारी बातों का इनको वक्त से पहले पता चल जाता है। तो ये चीज़ उनके हाथ में देखी गई है, ये वाला बड़ा पावरफुल साइन है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में भी बहुत कुछ नया आपको सीखने को मिला होगा। वो लोग जो रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी से लगाव रखते हैं उन्हें भी मज़ा आया होगा। तो क्योंकि अब रूहानियत और स्पिरिचुअलिटी ये एक ऐसा टॉपिक है ना, इस पर अगर हम 2 घंटे 3 घंटे भी मैं बात करूँ ना तो मैं बात कर सकता हूँ, लेकिन फिर जो हम अपना असल जो टॉपिक था पामिस्ट्री वाला, फिर उससे हमने हट जाना था। तो मैंने कोशिश की है कि वो जो एक नॉलेज था
روحانیت کے بارے میں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اور یقیناً یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہوگی جو میری ویڈیو شروع سے لے کے آخر تک ایک ایک لفظ میرا غور سے سنتے ہیں، یہ صرف ان کو مزہ دے گی، کیونکہ کچھ لوگ تو ہو سکتا ہے شروع میں جب میں روحانیت اور اسپرچویلٹی کے بارے میں بات کر رہا تھا، ہو سکتا ہے وہ بور ہو کے ادھر ہی وہ سکپ کر دیں، ویڈیو کو چھوڑ دیں، تو وہی خوش نصیب ہوتے ہیں جو مکمل بات سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت بھی دیتا ہے اور پھر وہ اپنی منزل کو پا بھی لیتے ہیں۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی، اپنی حفاظت میں رکھے۔ کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو میری یہ کوشش کیسی لگی ہے، آپ کو ویڈیو کس قدر اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے۔ اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے آگے شیئر کریں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس کو سنیں، سیکھیں، سمجھیں، غور کریں، اپنا تزکیہ نفس کریں، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑیں، اور یہ جو جتنی شدید نفرت علم پامسٹری کے ساتھ کی جاتی ہے، یہ علم اس نفرت کا حقدار نہیں ہے، یہ آپ کی توجہ کا حقدار ہے، آپ کی محبت کا حقدار ہے۔ آپ اس کو ایک علم کے طور پر لیں، آپ اگر اس علم کو بڑی محبت کے ساتھ سیکھیں گے تو اتنی ہی محبت پھر آپ کے دل میں پاک رب کے لیے بھی پیدا ہوگی، آپ اپنے پاک رب کے بھی قریب سے قریب تر ہوتے چلے جائیں گے اگر آپ یہ ہاتھ کی لکیروں کا علم سیکھتے ہیں، کیونکہ یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اگر آپ اس علم کو اس نیت سے سیکھیں گے، سمجھیں گے، کیونکہ جو آپ کو اس علم میں سچائی نظر آئے گی نا تو آپ کو 100% یقین ہوتا چلا جائے گا کہ یہ لائنیں خود بخود ہاتھ میں نہیں بنی، یہ میرے پاک رب نے ان کو بڑی حکمت کے ساتھ ڈرا کیا آپ کے ہاتھ کی، آپ کی ہتھیلی پہ۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی۔ جن لوگوں نے اپنا پام ریڈ کروانا ہے وہ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا ذائقہ بھی بنے گا، آپ کی کنڈلی بھی بنے گی، اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ بھی ہوگی۔ باقی چارجز ہیں وہ چارجز آپ کو بتا دیے جائیں گے۔ اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین، اللہ حافظ۔